घोड़ी पे जाना जो है आज की कार पे जाने से मुझे ज़्यादा बेहतर नज़र आ रहा है। तो सादा वक़्त था, नूरानी चेहरा था, नूरानी शख्सियत थी और बड़ा ही खूबसूरत आपका ओढ़ना था। ज़्यादा जो है वो अपनी तरफ से किया जाता है, कुछ अहबाब भी इसमें हिस्सा लेते हैं, तो इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह निज़ाम ठीक चल रहा है। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, मैं हूं आपका होस्ट फैसल इकबाल और आप देख रहे हैं ग्रेट पाकिस्तान ऑफिशियल। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, आज मैं जिस जगह पे मौजूद हूं, पर्सनैलिटी से इंटरव्यू करने के लिए मौका मिला है। तांदलियावाला का एक मारूफ मशहूर आस्ताना आलिया अवैस नगर, उनसे बात करने का मौका मिला है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, यकीनन पीर मुर्शिद किसी भी इंसान की ज़िंदगी के लिए बुनियादी वज़्फ़ का हिस्सा रखते हैं और देखने वाले उन तमाम लोगों के लिए ये सआदत होगी और खुशकिस्मती होगी कि उनके ऊपर उनके पीर मुर्शिद का साया अभी तक कायम व दायम है। तो आइए इंशाल्लाह बात करते हैं पीर मोहम्मद इसहाक अहमद उवैसी साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुज़ूर माशाल्लाह आप इलाका में बड़े ही मशहूर व मारूफ, आपकी शख्सियत रोज़े अज़ल की तरह तबिंदा और रोशन है। आपने माशाल्लाह दीन में आपका एक बड़ा नाम है, इल्म व अदब की दुनिया में, दीन की बका में, दीन की सरबुलंदी में इनका बहुत बड़ा एक नाम है। हुज़ूर आपने दीन की अशात व तरवीज के लिए मदरसे बनाए। पहले तो मैं थोड़ी सी अपनी बारे में बात करता हूँ। आपने मेरी बड़ी तारीफ कर दी। दर हकीकत ये सब हज़रत ख्वाजा खाजगान ख्वाजा उवैस करनी बारगाह रसूल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपका फैज़ है, आपकी नज़र अनायत है। जो कुछ है ये सब हज़रत ख्वाजा उवैस करनी बारगाह रसूल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपकी तरफ से। मदरसे हमारे किबला वालिद ग्रामी हज़रत साईं मोहम्मद इब्राहिम साहब उवैसी, आप जब यहाँ उवैस नगर में तशरीफ़ लाए 1917 ईस्वी तकरीबन, तो आपने जंगल में क़याम फरमाया और सबसे पहले इस मकाम पे मस्जिद बनाई और साथ ही कुरान मजीद की तालीम, दरस, तदरीस का सिलसिला शुरू फरमाया। वही चल रहा है। हम तो खादिम हैं, उसी मदरसे को चला रहे हैं। पहला तो हो गया उवैसिया रिजविया उवैस नगर शरीफ माशाल्लाह। फिर दूसरी शाख जो है 1996 में चौक किलियांवाला, वहाँ पे उवैसिया रज़विया की कायम हुई। आपके वालिद गिरामी हज़रत आलामा मौलाना पीर मोहम्मद इब्राहिम उवैसी साहब, उनके लख्त जिगर फरमा रहे हैं कि हमने पहला मदरसा यहाँ पे काम किया, फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम ज़रूरत महसूस की कि इसका नेटवर्क जो है मज़ीद वसी करना चाहा, तो आपने 96 किलियांवाला में दोबारा इस शाख का संगे बुनियाद रखा। हुज़ूर अब तक आप कितने उलमाए कराम या कितने हुफ़ाज़े कराम जो हैं उन्होंने ये दरस व तदरीस की तालीम हासिल की और यहाँ से फ़ारिग हो चुके हैं?
یہ تعداد ماشاء اللہ سینکڑوں میں بنتی ہے ماشاءاللہ. اور اس میں صوفیاء کرام جو ہیں ان کی تعداد جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. ہمارا جو سلسلہ ہے یہ پوشیدہ ہے. جی جی. حضرت اویس کرنی بارگاہ رسول آپ کے جو بھی عقیدت مند ہیں سلسلہ سے وابستہ ہیں وہ اپنی مشہوری اپنا نام تک ظاہر نہیں کرتے، تو اس لیے ان کے اتنے لسٹیں وغیرہ نہیں بنائی گئی. ناظرین محترم، آپ کو بتاتا چلوں قبلہ پیر مرشد اپنے پاسٹ میں گورنمنٹ کے ٹیچر، ایک سرکاری استاد کی حیثیت سے بھی انہوں نے درس و تدریس کا ایک بڑا نام بلند کیا. تو ان سے کچھ ماضی کی باتیں بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. قبلہ آپ نے اسکول لائف میں ٹیچنگ کی، تو آپ کو کچھ یاد ہے کہ کب آپ نے یہ ریٹائرمنٹ لی تھی؟ ہم نے یہ ریٹائرمنٹ جو ہے تقریباً 96 میں لی. جی. علم کے ساتھ شغف اور علم کے ساتھ محبت، ان کا منہ بولتا ہوا ثبوت. 96 میں گورنمنٹ کی سیٹ سے ریٹائرمنٹ حاصل کی اور 96 ہی میں قلعہ والا چوک میں ایک دوسرا مدرسہ کھڑا کیا تاکہ وہ جو صبح کا مارننگ کا ٹائم اسکول میں صرف کرتے تھے وہ جا کے قلعہ والے میں صرف کرتے اور بعد میں ادھر اپنی رہائش گاہ پہ جو مدرسہ بنایا ہوا ہے وہاں پہ خرچ کرتے. دوران ڈیوٹی ملازمت کے گھر سے جایا کرتے تھے تو سادہ وقت تھا، نورانی چہرہ تھا، نورانی شخصیت تھی اور بڑا ہی خوبصورت آپ کا اوڑھنا تھا. آپ گھوڑے پہ سوار ہو کے سکول میں ڈیوٹی کے لیے گیا کرتے تھے. حضور جب آپ گھوڑے پہ جاتے تھے تو آج کل کے اساتذہ کرام گاڑیوں پہ جاتے ہیں، موٹر سائیکلوں پہ جاتے ہیں، تو اگر آپ اس دور کو اس دور سے کمپیئر کریں، اس کا تقابل کریں تو آپ کیا فرمائیں گے؟ الحمدللہ گھوڑی پہ جانا جو ہے آج کی کار پہ جانے سے مجھے زیادہ بہتر نظر آ رہا ہے. گھوڑی ماشاءاللہ وہ بھی بہت ہی ادب والی تھی. جب کوئی سامنے سے آدمی آتا تو رک جاتی کہ یہ آدمی سلام کر لے، ہاتھ ملا لے. سکول عام طور پہ آزاد قسم کے ہوتے ہیں، لیکن ہمارا سکول جو تھا گورنمنٹ ہائی سکول گڑھ، وہ تو ایک ایسا تھا کہ وہاں سکول کے ٹائم میں باقاعدہ نماز ہوتی ہے، بچے نماز ادا کرتے ہیں امام کے ساتھ اور ان کو دین کا شوق ملتا ہے، بڑے ادب والے بچے بن جاتے ہیں. ناظرین محترم، حضور قبلہ فرما رہے تھے کہ گھوڑی پہ جانا ثواب بھی ہے اور آقا صلاۃ وسلام کی سنت مبارک بھی ہے. تو حضور پچھلے دنوں میں آپ کے بھائی حضرت قبلہ علامہ پیر و مرشد محمد اسماعیل اویسی صاحب، ان کا انتقال ہوا. تو ان کے انتقال کے بعد آپ کی جو مصروفیت ہے، جو ذمہ داریاں ہیں مدرسہ کی، اپنے مریدین کی، تو اس حوالے سے آپ کو اپنے بھائی کی کمی محسوس ہوتی ہے؟ کمی بہت زیادہ ہے، اس کا تعین کرنا ہمارے بس میں نہیں ہے. آپ کے ہوتے ہوئے کسی قسم کی کوئی فکر، کوئی پریشانی نہیں ہوا کرتی تھی. الحمدللہ اب اگرچہ طبیعت میں کافی کمزوری آ چکی ہے، لیکن میرے بیٹے محمد فضل حق وہ اور فضل احمد، قاری محمد جنید صاحب، احمد رضا، وہ یہ سارے کام جو ہیں آسان طریقے سے مدرسے کی خدمات، نظام چلا رہے ہیں. میں بھی نگرانی کر رہا ہوں.
जो मुरीदैन का सिलसिला है, तो आज तक कितने लोग हैं या उनका कोई अदाद शुमार मुमकिन है कि जिन्होंने आपके और बरादर अकबर उनके हाथ पे बैत की, कहीं कोई इनका अदाद शुमार मौजूद है? हमारे किबला व काबा वालिद ग्रामी हज़रत साईं शेखुल मशाइख साईं मोहम्मद इब्राहिम साहब अवैसी, आप हिंदुस्तान पैदल तशरीफ़ ले जाया करते थे और कई हज आपने पैदल किए, हाज़री आपको पैदल अता हुई। तो आपकी फ़ाइल है, उसमें आपने मुरीदैन के नाम लिखे हुए हैं, हिंदुस्तान में भी हैं, पाकिस्तान में भी हैं, दीगर ममालिक में भी हैं, लेकिन हमने ये लिस्ट नहीं बनाई। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी लोग बड़े भाईजान के पैरोकार और मुरीद हैं, अकीदतमंद हैं, मुझ गरीब के भी कुछ न कुछ हैं। माशाल्लाह नाज़रीन व सामीन, किबला साहब इरशाद फरमा रहे हैं कि नॉट इन अ कंट्री बट इन अ होल वर्ल्ड, आपके जो फॉलोअर्स हैं, आपके जो पैरोकार हैं, आपकी पीर मुरीदी का जो सिलसिला है वो किसी एक इलाके के लिए मखसूस नहीं है। हजूर, एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक जो यहाँ पे तुलबा कराम तालीम हासिल कर रहे हैं दीन की, तो सालाना कितना जो है ख़र्चा उन पे आ जाता है? खर्च के सिलसिले में कुछ तनख्वाहें हैं वो अदा की जाती हैं, खाने का है, लिबास का है, किताबों का है, 1,50,000 के करीब ना माहवार और सालाना तकरीबन 50। तो ये आप किस तरह ये मैनेज करते हैं, या इनका आप कह लें कि क्या ज़रिया है, क्या इंतज़ाम है आपके पास, ये जो सारा फंड आप माहाना इतना खर्च कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ज़मीन भी दी है, तो उसके उशर के सिलसिले में खाने की चीज़ें मुहैया हो जाती हैं, और इसी तरह ज़्यादा जो है वो अपनी तरफ से किया जाता है, कुछ अहबाब भी इसमें हिस्सा लेते हैं, तो इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह निज़ाम ठीक चल रहा है। कुतुब का जो मुताला है वो आपकी रूह की ग़िज़ा है, तो अब तक आपने कितनी कुतुब का मुताला फरमाया है? बेटे, ये गिनती बताना मुश्किल है, इसलिए कि नेकी की नीयत से जो भी काम किया जाता है उसको फिर गिनना नहीं चाहिए। माशाल्लाह, बड़ी खूबसूरत इरशाद फरमाया। हजूर, जो मुरीदैन हैं आपके, आपको उनसे कोई शिकवा कि इनको इस तरह रहना चाहिए या इस अंदाज से ज़िंदगी बसर करनी चाहिए? मुझे किसी से कोई शिकवा नहीं है। उलमाए कराम हैं, नात खान हजरात हैं, माशाल्लाह अल्लाह तबारक व तआला ने आपको पूरी दुनिया में बड़ी इज़्ज़त से नवाजा। आप महफ़िलों में, मिलादों में और लोगों की जो ताज़ीती प्रोग्राम है वहाँ पे ज़ेरे सदारत तशरीफ़ ले जाते हैं। तो उलमाए कराम से जो सना खान हैं, उनसे आपको कोई ऐसा शिकवा, कोई ऐसी बात जो आप नोट फरमाते हैं कि इनको इस तरह जो है दीन की खिदमत करनी चाहिए? बेटे, ये सवाल बहुत मुश्किल है, हमें किसी से कोई शिकवा नहीं। नफ्सा नफ्सी का आलम जो है, इसमें लोगों का जो रुझान है दीन की तरफ इंतहाई कम है, इसकी क्या वजह हो सकती है? एक तो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपके फरमान के मुताबिक जूं जूं क़यामत करीब आती जा रही है, उसी तरह दीन जो है उसके फ़यूज़ व बरक़ात जो हैं वो उठते जा रहे हैं।
اور پھر یہ پرفتن دور، اس میں ریاکاری جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے، خلوص بہت کم رہ گیا ہے، بلکہ دین میں تو ہے ہی خلوص۔ اللہ تعالیٰ سب کو عطا فرمائے۔ حضور اپنے مریدین ضرور آپ کو، اور میں یہ یقین سے کہہ رہا ہوں کہ ضرور دیکھیں گے، مریدین کے علاوہ پوری قوم آپ کو دیکھ رہی ہے۔ ان لوگوں کے لیے، پوری امت کے لیے، اور خاص طور پہ جو لوگ دین کا کام کر رہے ہیں ان کے لیے آپ کا ایسا کوئی فرمان، ایسا کوئی پیغام کہ جس کو وہ اپنا کر نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت کی زندگی جو ہے اس کو بھی آسان کر لیں۔ ہمیں اللہ تعالیٰ ریاکاری اور طمع لالچ سے محفوظ رکھے۔ جو کام بھی کریں وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کریں، اور اس طرح زندگی گزاریں کہ ہم نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کے ساتھ اپنی دن رات شب و روز گزارنے ہیں۔ یہ اسی میں کامیابی ہے، اور اسی میں سکون، اسی میں جینے کی زندگی کی لذت بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو عطا فرمائے۔ قبلہ خدائے برحق آپ کو عمر خضر سے نوازے، آپ جیے ہزاروں سال، لیکن موت برحق ہے۔ آپ کے بعد آپ کے جو صاحبزادہ ہیں، جو لخت جگر ہیں، آپ نے اتنے بڑا یہ جو مدارس کا کام کیا، دین کو پھیلانے کا کام کیا، تو کیا آپ مطمئن ہیں کہ میرے بعد میری جو اولاد ہے، میری نسل ہے، حضور کے اس مشن کو اسی تیزی کے ساتھ جاری و ساری رکھے گی؟ انشاءاللہ میری اولاد جو ہے وہ اپنی ساری طاقت، ہمت، ذہانت استعمال کرے گی، اور پھر دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائیں، ان کو عمل، علم، اخلاق، خلوص اور باہمی محبت سے اس نظام کو چلانے کی طاقت عطا فرمائیں۔ آمین۔ معزز سامعین کرام، اپنے ہوسٹ فیصل اقبال کو اجازت دیجیے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ اللہ حافظ۔